बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैंने अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हु से सुना कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तीन तरह के लोग वो होंगे जिनकी तरफ क़यामत के दिन अल्लाह ताला नज़र भी नहीं उठाएगा और ना इन्हें पाक करेगा, बिल्कुल इनके लिए दर्दनाक अजाब होगा। अस्तगफिरुल्लाह। एक वो शख्स जिसके पास रास्ते में ज़रूरत से ज़्यादा पानी हुआ और उसने किसी मुसाफिर को उसके इस्तेमाल से रोक दिया। और दूसरा वो शख्स जो किसी हाकिम से बैत सिर्फ दुनिया के लिए करे कि अगर वो हाकिम उसे कुछ दे तो वो राज़ी रहे वरना खफा हो जाए। तीसरा वो शख्स जो अपना बेचने का सामान असर के बाद लेकर खड़ा हुआ और कहने लगा कि इस अल्लाह की कसम जिसके सिवा कोई सच्चा मबूद नहीं, मुझे इस सामान की कीमत इतनी इतनी मिल रही थी। इस पर एक शख्स ने उसे सच समझा और उसकी बताई हुई कीमत पर उस सामान को खरीद लिया। फिर आपने इस आयत की तलावत की, जो लोग अल्लाह को दरमियान में देकर और झूठी कस्में खाकर दुनिया का थोड़ा सा माल मोल लेते हैं, आखिर तक। एक अंसारी मर्द ने ज़ुबैर रज़ी अल्लाह अन्हु से हिरा के नाले में जिसका पानी मदीने के लोग खजूर के दरख्तों को दिया करते थे, अपने झगड़े को नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में पेश किया। एक अंसारी ज़ुबैर से कहने लगा, पानी को आगे जाने दो, लेकिन ज़ुबैर रज़ी अल्लाह अन्हु को इससे इनकार था और यही झगड़ा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में पेश था। अन हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ज़ुबैर रज़ी अल्लाह अन्हु से फरमाया कि पहले अपना बाग सींच ले, फिर अपने पड़ोसी भाई के लिए जल्दी जाने दें। उस पर अंसारी रज़ी अल्लाह अन्हु को गुस्सा आ गया और उन्होंने कहा, हाँ ज़ुबैर आपकी फूफी के लड़के हैं ना। बस रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चेहरा मुबारक का रंग बदल गया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ऐ ज़ुबैर तुम शराब कर लो, फिर पानी को इतनी देर तक रोके रखो कि वो मंडीरों तक चढ़ जाए। ज़ुबैर रज़ी अल्लाह अन्हु ने कहा, अल्लाह की कसम मेरा तो ख्याल है कि ये आयत इस बाब में नाज़िल हुई है। हरगिज़ नहीं, तेरे रब की कसम ये लोग उस वक़्त तक मोमिन नहीं हो सकते जब तक अपने झगड़ों में तुझको हाकिम ना तस्लीम कर लें। आखिर तक एक अंसारी मर्द ने ज़ुबैर रज़ी अल्लाह अन्हु से हिरा की नदी के बारे में जिससे खजूर के बाग शराब हुआ करते थे झगड़ा किया। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ज़ुबैर तुम शराब कर लो, फिर अपने पड़ोसी भाई के लिए जल्द पानी छोड़ देना। इस पर अंसारी रज़ी अल्लाह अन्हु ने कहा, जी हाँ, आपकी फूफी के बेटे हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का रंग बदल गया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ऐ ज़ुबैर तुम शराब करो जहाँ तक कि पानी खेत की मुंडियों तक पहुँच जाए। इस तरह आपने ज़ुबैर रज़ी अल्लाह अन्हु को उसका पूरा हक दिलवाया। ज़ुबैर रज़ी अल्लाह अन्हु कहते थे कि कसम अल्लाह की ये आयत इसी बारे में नाज़िल हुई थी। हरगिज़ नहीं, तेरे रब की कसम उस वक़्त तक ये ईमान वाले नहीं होंगे जब तक अपने जुमला इख्तिलाफ़ात में आपको हुक्म ना तस्लीम करें, जहाँ आपको हाकिम तस्लीम ना करें। इब्ने शहाब ने कहा कि अंसार और तमाम लोगों ने इसके बाद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस इरशाद की बिना पर के शराब करो और फिर उस वक़्त तक रुक जाओ जब तक पानी मंडीरों तक ना पहुँच जाए। एक अंदाज़ा लगाया गया, यानी पानी ठिकानों तक भर जाए।
رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ایک شخص جا رہا تھا کہ اسے سخت پیاس لگی۔ اس نے ایک کنویں میں اتر کر پانی پیا، پھر باہر آیا تو دیکھا کہ ایک کتا ہانپ رہا ہے اور پیاس کی وجہ سے کیچڑ چاٹ رہا ہے۔ اس نے اپنے دل میں کہا، یہ بھی اس وقت ایسی ہی پیاس میں مبتلا ہے جیسے ابھی مجھے لگی ہوئی تھی۔ چنانچہ وہ پھر کنویں میں اترا اور اپنے چمڑے کے موزوں کو پانی سے بھر کر اسے اپنے منہ سے پکڑے ہوئے اوپر آیا اور کتے کو پانی پلایا۔ اللہ تعالیٰ نے اس کے اس کام کو قبول کیا اور اس کی مغفرت فرمائی۔ سبحان اللہ عز و جل۔ صحابہ نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کیا ہمیں چوپاہوں پر بھی اجر ملے گا؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ہر جاندار میں ثواب ہے۔ اس روایت کے مطابق حماد بن سلمہ اور ربیعہ بن مسلم نے محمد بن زید سے کی ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دفعہ سورج گرہن کی نماز پڑھی، پھر فرمایا، ابھی ابھی دوزخ مجھ سے اتنی قریب آ گئی تھی کہ میں نے چونک کر کہا، اے رب، کیا میں بھی میں سے ہوں گا؟ کیا میں بھی انہی میں سے ہوں گا؟ اتنے میں دوزخ میں میری نظر ایک عورت پر پڑی۔ اسماء رضی اللہ عنہا نے بیان کیا، مجھے یاد ہے کہ ان حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ اس عورت کو ایک بلی نوچ رہی تھی۔ آپ نے دریافت فرمایا کہ اس پر اس عذاب کی کیا وجہ ہے؟ آپ کے ساتھ والے فرشتوں نے کہا کہ اس عورت نے اس بلی کو اتنی دیر تک باندھے رکھا کہ وہ بھوکے مارے مر گئی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ایک عورت کو عذاب ایک بلی کی وجہ سے ہوا جسے اس نے اتنی دیر تک باندھے رکھا تھا کہ وہ بھوک کی وجہ سے مر گئی، اور وہ عورت اسی وجہ سے دوزخ میں داخل ہوئی۔ استغفر اللہ۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے اس سے فرمایا تھا، اور اللہ تعالیٰ ہی زیادہ جاننے والا ہے، کہ جب تو نے اس بلی کو باندھے رکھا اس وقت تک نہ تو نے اسے کچھ کھلایا نہ پلایا اور نہ چھوڑا کہ وہ زمین کے کیڑے مکوڑے ہی کھا کر اپنا پیٹ بھر لیتی۔ سبحان اللہ عز و جل۔ اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہم سب کو ان حدیثوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہم سب کو نیک اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ پاک ہم سب کو صحت و تندرستی عطا فرمائے۔ آمین بجاہ النبی الامین صلی اللہ علیہ وسلم۔